बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं राय साकिब डिजिटल मीडिया। पहली स्टोरी आज की कि रशिया और पाकिस्तान के वज़रा और उनके वफूद जो थे उनके 3 दिन से मुज़ाकरात चल रहे थे। फाइनली आज एलामिया आ गया, हम तेल खरीदेंगे। जो इमरान खान की स्ट्रेटजी थी जिसके ऊपर ऑलमोस्ट अमल हो चुका था उनके दौरे इक़्तिदार के अंदर, अब उसके ऊपर फिर से हिकमत अमली बनाई जा रही है। अब इसके ऊपर फिर से काम किया जाएगा। मार्च में हम तेल खरीदेंगे रशिया से। हवाई सफ़र के ऊपर जब एक दूसरे को फैसिलिटेट करेंगे, ट्रांसपोर्टेशन में फैसिलिटेट करेंगे, आईटी और साइंस में एक दूसरे को फैसिलिटेट करेंगे, इस तरह का एक एलामिया आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई इस्लामाबाद के अंदर। वहाँ पर एक सहाफ़ी ने सवाल पूछा और वो सवाल ये था कि भाईजान, हम सऊदीया वगैरह से भी डिफर्ड पेमेंट्स पे तेल ले रहे हैं, तो आप भी क्या, रशिया भी हमें डिफर्ड पेमेंट्स के ऊपर तेल देगा? और वो जो उनके वजीर थे रशियन, उन्होंने यूं करके देखा। ऑब्वियसली उनको समझ आती है, एक चीज़ अंडरस्टैंड कीजिए, मैं अब लिव्ड इन रशिया, मैं रशिया में रहा हूँ। रशियंस को, जो पढ़े लिखे रशियन है, उनको अंग्रेजी की समझ आती है, लेकिन वो आपको रिस्पॉन्ड ना करना चाहे अंग्रेजी में तो वो डिफरेंट कहानी है। तो उसके ऊपर उन्होंने देखा, फिर उन्होंने ट्रांसलेटर जो था उनका उसने ट्रांसलेट किया, तो उन्होंने घुमा के जवाब देकर निकल गए उसमें आकर। लेकिन एज ऑफ नाउ आप छक्के मार लीजिए, आप जश्न मना लीजिए, लेकिन आपको रशिया ने तेल देने की हामी नहीं भरी। कोई ऐसा मुआहदा सामने नहीं आया कि किस कीमत पर देंगे, कितना देंगे, कितनी परसेंटेज लेंगे हम रशिया से एंड ऑल दैट। इसकी डिटेल्स अभी तक ऐसा कोई सामने नहीं आ सकी। बहरहाल छक्के ज़रूर है कि जी वो उसके ऊपर आप नारे ज़रूर लगा लीजिए, आप उसके ऊपर वो जश्न में ज़रूर मना लीजिए कि हम रशिया से तेल ले रहे हैं, लेकिन अभी तक मुआहदा कोई सामने नहीं आ सका। नाज़रीन, पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर जहन साजी का काम बड़ी बदकिस्मती है, अल्लाह की कसम। मैं बड़ा आई टेक इट वेरी पर्सनली, बड़ी बदकिस्मती है कि जावेद चौधरी जैसे लोग जहन साजी करते हैं पाकिस्तान के अंदर, हामिद मीर जैसे लोग जहन साजी करते हैं पाकिस्तान के अंदर, सना बुच्चा जैसे लोग जो हैं इनको बयानिए बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये अपनी तरफ से सूडो इंटेलेक्चुअल्स हैं इस मुल्क के, ज़रा इनकी औकात देखिए। हामिद मीर साहब आके टेलीविजन के ऊपर बड़े फ़ख्र से बता रहे हैं आके कि जी मैं किसी बड़े ताकतवर शख्सियत के पास बैठा हुआ था और उन्होंने कहा कि बेशक आइन के अंदर इस तरह की कोई प्रोविजन मौजूद नहीं है, लेकिन 90 दिन के अंदर पंजाब और केपी के इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे। मीर साहब, आपको उस बंदे का नाम बताना चाहिए था टीवी के ऊपर आके बैठकर, जो इस तरह की गैर आइनी, गैर कानूनी गुफ्तगू करके इतना परसिस्टेंट है, उसके ऊपर अड़ा हुआ है कि भाईजान ये नहीं हो रहा। और आप आकर मैं बता रहे जी मैं मुखालफत करता हूँ, मैं इससे अग्री नहीं करता, लेकिन मैं बड़े ताकतवर लोगों के पास बैठ। और ताकतवरों को जूते मारो, नाम लो उनके, उनको आके बताओ कि भाई पहले आइन और कानून की अमल दरामद ना होते हुए, उनकी पाबंदी ना होते हुए मुल्क किस जगह पे आ गया। आप उनको बताते हैं आके, मेरा हम स्ट्रेट अप आते हैं, नाम बताते हैं हमें कि भाईजान दैट इज अ पर्सन हु सेड दैट, कि कल अगर ਤੁਹਾਡੇ 90 दिन इलेक्शन ही होंगे पंजाब और केपी के, चलो फाड़ लिया जी, ही इज वन ऑफ दोज पीपल के जो नहीं चाहता इलेक्शन हो। आप आके हमें वो कहानी सुना के निकल जाते हैं। आगे चलिए, मतलब हैरानगी होती है कि यार किस किस्म के लोग हम 15 साल से टीवी के ऊपर बैठे इनको देखते आ रहे हैं। जावेद चौधरी साहब, सियासी जमातें आपस में लड़ रही हैं और होना तो ये चाहिए, वो होना चाहिए, स्कॉलरली, और एंड में आगे फरमा रहे हैं इससे अच्छा तो है मार्शल ही लग जाए। भाईजान ਤੁਹਾਡੇ वास्ते मार्शल लग जाए, शायद ਤੁਹਾਡੇ फौजियों और मामलात अमरीत के साथ इतने अच्छे होते होंगे आप लोगों के साथ, डिक्टेटर्स के साथ, कि आप लोग चाहते हैं कि मार्शल लग जाए और ਤੁਹਾਡੇ मामलात सब ठीक होते होंगे। कोई भी जमहूरी मुल्क का बाशिंदा, कोई भी जमहूर पसंद, कोई डेमोक्रेटिक माइंड जो है वो चौधरी साहब कभी नहीं चाहेगा कि बेहतरीन से बेहतरीन, जो अमरीत से भी बदतरीन जमहूरियत लोग प्रेफर करते हैं, लेकिन वो महज़ब मुल्कों में होता है, वो सिविलाइज्ड लोगों में होता है, वो पढ़े लिखे लोगों में होता है। मुझे आपकी स्टेटमेंट के बाद आपके ऊपर क्वेश्चन मार्क आ जाता है, आपकी ज़ात के ऊपर भी, कि आप वाकई में पढ़े लिखे भी हैं, आप महज़ब भी हैं, सीनियर ज़रूर हैं आप। मैंने वो कभी कभी बड़ा दुख होता है कि आई टॉक अबाउट सीनियर्स ऑफ द इंडस्ट्री, लेकिन ਤੁਹਾਡੇ सीनियर का की करे बंदा यार, ਤੁਹਾਡੇ वर्गे सीनियर्स का बंदा की करे, जिन्ना लाइन ही एक वक्री जी लुच फ्राई कर देना होंगे तुसीं आके। मतलब इस स्टेटमेंट की कि अब जमहूरियत चल रही है, और टुट्टी फुट्टी लंगड़ी लुली कुछ भी है तो जमहूरियत है ना, चल रही है। आप बीच में आके लुच फ्राई कर रहे हो आके कि जी इससे बेहतर तो है कि जमहूरियत आज। आप फौजियों को खुद कह रहे हो कि जी आओ मार्शल लाओ इस मुल्क के विच, और वो खुद कह रहे हैं बार बार कि हम न्यूट्रल हैं, ए पोलिटिकल, हम सियासत से बाहर हैं, सानू बाहर रहने दो। आप जैसे लोग घसीट के लेके आते हैं बाद में, और फिर आप ही अपना मंजन बेचने स्टार्ट हो जाओगे। देखें जी अमरीत, देखें जी अमरीत, यहाँ पर आज़ादी राय नहीं, यहाँ पे ये नहीं, की कर दे पे यार, फॉर गुडनेस सेक। 60 साल 70 साल ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਹੈ, 30 40 ਸਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ जर्नलिज्म बेचदियां हो गए ने, ये अपनी स्टोरियां बेचते हो गए आवाम को। अब तो कुछ बड़े हो जाओ कम अज कम, उठते कुछ ना कुछ थे ओ बंदे वाले पासे टोर पर वो आके। मतलब इस पर आपको अपॉलोजाइज करना चाहिए स्टेटमेंट के ऊपर, ये इस स्टेटमेंट के ऊपर। सना बुच्चा साहिबा की, मैं सिर्फ इन स्टेटमेंट्स को रिलेट इसलिए कर रहा हूँ आपके सामने कि लोग किस तरह
کسی بھی حد تک چلے جاتے ہیں ایک شخص کی دشمنی کے اندر یا اس کے ناپسندیدگی کے اندر کس حد تک چلے جاتے ہیں. ثنا بچا صاحبہ کی ایک سٹیٹمنٹ رات کو میں ایک ٹیلی ویژن شو میں دیکھا میں نے ان کا، کہہ رہی تھی الیکشن کمیشن ٹیرین والے کیس میں ڈسکوالیفائی کرے، توشہ خانہ میں کرے، کسی بھی طرح سے عمران خان کو ڈسکوالیفائی کر دے ورنہ آپ کی جان نہیں چھوٹ. اگر تو قانون اجازت دیتا ہے اور وہ قانون کہتا ہے کہ عمران خان کے اوپر یہ ایلیگیشنز ہیں، یہ ثابت ہو گئے، ان کو ڈسکوالیفائی ہونا چاہیے. ثنا بچا صاحبہ بالکل ڈسکوالیفائی ہونا چاہیے، میں آپ سے متفق ہوں. لیکن آپ کی ٹون، آپ کا مقصد، جس طرح آپ ڈسکوالیفائی کرانا چاہتی ہیں، مجھے تو لگتا ہے کہ آپ کو ڈسکوالیفائی کرنا چاہیے ٹی وی پہ بیٹھنے سے. اور بھائی ڈسکوالیفائی آپ کی خواہش پہ نہیں کیا جانا چاہیے، ڈسکوالیفائی قانون کے اوپر عمل درآمد سے کیا جانا چاہیے. اور اگر قانون کے اوپر عمل درآمد سے ڈسکوالیفائی کیا جا سکتا ہے تو کوئی قانون دان آ کے بتائے نا، ماہر قانون بتائے آ کے، ثنا بچا نہ بتائیں ہمیں آ کے کہ عمران خان ڈسکوالیفائی ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. پلیز ڈونٹ ڈو دیٹ ٹو یور سیلف اینڈ پلیز ڈونٹ ڈو دیٹ ٹو یور کنٹری. ہم اس ملک میں رہتے ہیں، ہم نے اس ملک میں اکٹھے رہے ہیں، اکٹھے رہنا ہے، ہم نے اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے. نفرتوں کے بیچ مت بوئیے اتنے کہ جن کا کوئی حاصل ہی نہ ہو، جن کی سمجھ نہ آ سکے کہ یہ کیا سٹیٹمنٹس ہیں آپ کی، کہ میں ایک شخص کے پاس بیٹھا ہوں وہ کہہ رہا ہے کہ جی اب یہ الیکشن نہیں آ رہے، طاقتور شخص کے بعد. یہ کیا سٹیٹمنٹ ہے کہ مارشل لا لگا دیا؟ یہ کیا سٹیٹمنٹ ہے کہ دھکے نال تسی ڈسکوالیفائی کرتے ہو؟ آپ کیا ذہن سازی کر رہے ہو؟ ڈونٹ ڈو دیٹ ٹو دس کنٹری. اپنی کریڈیبلٹی آپ لوگ خود ہی لوز کر چکے ہیں، اس پہ مجھے سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن نہ کریا کرو نا، جو تھوڑی بہت رہتا کھتا کو بندہ آپ کو سن لیتا ہے وہ تو بھی بڑا غرق نہ کریا کرو. کچھ پازیٹیو بات کرو، کچھ اکٹھے بٹھانے کی بات کرو، کچھ آگے لے کر چلنے کی بات کرو. بہرحال ایک چیز آج مجھے خوشی ہوئی، ڈیووس میں وزیر خارجہ آپ کے اور میرے بلاول بھٹو زرداری صاحب ایک کانفرنس میں یا ایک اجلاس میں یا ایک سیشن سے خطاب کر رہے تھے، تو وہاں پر انہوں نے کشمیر کو ٹیک اپ کیا، بڑے اچھے طریقے سے ٹیک اپ کیا. میں وہ لائیو سن رہا تھا کانورسیشن ان کی. انہوں نے کہا کہ یار بات سٹارٹ ہوئی تھی رشین اینڈ یوکرینین کانفلکٹ سے اینڈ آل دیٹ. انہوں نے کہا کہ کوئی بھی یورپ کے اپنے معاملات کے اندر کوئی بھی قرارداد جو ہوتی ہے اس کو آپ لوگ بڑا سیریسلی لیتے ہو، لیکن مسئلہ کشمیر کی قرارداد جو ہے وہ ایک ردی کا ٹکڑا ہے، وہ کاغذ کا ٹکڑا ہے بس آپ لوگوں کے لیے، اس کو کوئی بندہ سیریس نہیں لیتا یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں کو. فورم جس پہ بیٹھے ہوئے تھے، ورلڈ اکنامک فورم پہ بیٹھے ہوئے تھے بلاول صاحب، جس اچھے طریقے سے جتنے میچورلی انہوں نے یہ پیغام کنوے کیا ہے، داد بنتی ہے بالکل ٹائملی. کہ دیکھیے نا کہ ایک طرف رشین انویژن کہہ لیجیے یا یوکرینین ریزسٹنس کہہ لیجیے یا یوکرینین انویژن کہہ لیجیے، رشین ریزسٹنس کہہ لیجیے، جو بھی اس کو نام دینا چاہیں آپ. فارن پالیسی پہ چھوڑ دیتا ہوں میں، آپ کے اپنے وہ چھوڑ دیتا ہوں کہ جہاں آپ کو بہتر لگتا ہے. وہاں پر یورپ سارا اکٹھا، امریکہ سارا اکٹھا، کشمیر کے اتنے آگے تانوں کی موت پہ جاندی سارے. اور یہ بلاول صاحب نے بڑے اچھے ٹائم کے اوپر یہ سوال پوچھا، ٹائمنگ بہت کمال کی تھی اس سوال کی. اور یہ سوال بار بار پوچھا جانا چاہیے، ہیمر کیا جانا چاہیے اس سوال کو کہ کشمیر کے اوپر آ کے تم لوگ کو کیا ہو جاتا ہے؟ وہاں پر کیا ہم لوگ نہیں مر رہے؟ وہاں پہ شہادتیں نہیں ہو رہی؟ وہاں پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں نہیں ہو رہی؟ تو اس طرح مطلب میں ہمیشہ سے کہا کرتا ہوں کہ لیڈر وہ کہ جو ملک کی مفاد کی بات کرے. عمران خان کی طرف جھکاؤ کیوں تھا، کیوں ہے کہ عمران خان ہمیشہ میسز کی بات کرتا تھا. اور آپ نے جو پچھلے 20 سال میں پڑھائی تھی، 25 سال میں جو سبق پڑھایا تھا، کرپشن ختم کرنی ہے، کرپشن ختم کرنی ہے، کرپشن ختم کرنی ہے، تو ہم اس پچ کے اوپر جب چل رہے تھے، ہم جب اس سڑک کے اوپر، اس راستے کے اوپر چل رہے تھے، تو اس سڑک کا رابر عمران خان ہی تھا کہ جو کرپشن کے خلاف بات کرتا تھا. ورنہ تو یہاں پر ہم نے ماضی کے وزرائے اعلیٰ دیکھے ہیں جو خود جا کے بچوں کو بتا رہے ہیں کرپشن ہوتی ہے، ہر ملک میں ہوتی ہے، اس کو اگنور کیا کریں، ترقی ساتھ ساتھ ہوتی رہتی ہے. حمزہ شہباز صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ ہے، کرپشن ہوتی ہے، اگنور کیا. کیوں اگنور کیا کریں بھائی؟ ہم نہیں اگنور کریں گے، ہم اس کو ختم کرنے کی بات کرتے رہیں گے. بے شک تھوڑے سے کسی جننے بھی بنتے رہن، ہم بات کم از کم کرتے رہیں گے اور بات ہی ہم کر سکتے ہیں. بہرحال بلاول صاحب کی سٹیٹمنٹ کے اوپر 10/10، ٹائمنگ بہت اچھی تھی، ڈیلیور کرنے کا طریقہ کار بہت اچھا تھا، پلیٹ فارم آؤٹ اسٹینڈنگ تھا، دنیا سن رہی ہوتی ہے ورلڈ اکنامک فورم کو. سو بہت ٹائملی اچھے طریقے سے بلاول صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی. اور میں ہمیشہ سے قائل ہوں کہ اگر کوئی بندہ وقت پہ اچھی بات کرے تو اس کی تعریف کی جانی چاہیے، بے شک کوئی بھی ہو. مجھے پیپلز پارٹی کی سندھ کے اندر سیاست اور پرفارمنس سے اختلاف ہو سکتا ہے، مجھے بلاول بھٹو کی اسٹیٹمنٹ سے اختلاف نہیں ہے. میں اس کے اوپر ان کو داد ضرور دوں گا اور یہی دعا کروں گا کہ اللہ پاک ہمارے ان سینئر اینکرز کو، ان سینئر صحافیوں کو، ان سینئر سیاست دانوں کو کوئی عقل دے اور یہ ملک کو توڑنے اور مروڑنے اور ڈیوائیڈ کرنے کی بجائے اکٹھا رکھنے کی بات کیا کریں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.